गुणी कर रहे हैं। तकबीर रिसालत या रसूल अल्लाह हादरी या अली पढ़ो ला इलाहा हबीब अल्लाह का प्यारा हमारा नबी तुम्हें मौला का प्यारा दोनों आलम का दौला हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह तकबीर रिसालत हादरी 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 उर्से पाक उर्से पाक उर्से पाक छोटे सा सरकार छोटे सा सरकार उर्से पाक तकबीर रिसालत इस्लाम आलमगीर इस्लाम आलमगीर जिंदाबाद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नारा तकबीर नारा रिसालत नारा हादरी उर्से पाक जिंदाबाद उर्से पाक ऊपर रखो लाखों सलाम शमाए बस में हिदायत लाखों सलाम सीखा है आरज़ा मुस्तफ़ा जाने रहमत के लाखों सलाम शमाए बज़ में हिदायत के लाखों सलाम आमीन या अल्लाह आमीन या अल्लाह आमीन या अल्लाह
نیت کی بارگاہ میں حاضر آئے آمین یا اللہ یا اللہ ہم نے صبح سے اپنے قلوب کو پڑھا تیری رضا کے لیے درود و سلام کلمات طیبات قرآن و روایت یا اللہ ان اولیاء اللہ کے دیوانوں نے غلاموں نے مستانوں نے دائمے دربے سکنے قدمے آج تیری رضا کے لیے اس بات میں شرکت کی صحابت حاصل کی آمین یا یا اللہ اللہ یہ تبرکات یہ نیازیں چادریں جو بھی پیش کیا مولا تو سب کو جاننے والا آمین یا اللہ سب کی نیتوں سے آگاہ ہے آمین یا یا اللہ اللہ اس سے پہلے ہم سب آمین کرو گناہوں سے سچی توبہ استغفر اللہ مولا ہم سب کی عقیدتیں محبتیں جو ہم نے تیرے ولی کی بارگاہ میں یا اللہ اپنی روح کے خون پیش کیے آمین یا اللہ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول آمین یا اللہ